अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मोहम्मद उस्मान खान और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल मोहम्मद उस्मान खान। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज मेरे साथ मेरे दोस्त हैं फ़ारूक तशरीफ़ लाए। बड़ा अच्छा लगा फ़ारूक, थैंक यू वेरी मच। थैंक यू वेरी मच सर, आपको बुलाने का बहुत शुक्रिया। माई प्लेयर। काफ़ी दिनों से मुलाकात नहीं हुई थी तो मैंने सोचा फ़ारूक से कि फ़ारूक आओ बैठते हैं, गपशप करते हैं। तो और आप सुनाएं, कैसे हैं आप, खैरियत से? सर अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह सर, अल्लाह का बहुत करम है। तो सर आपने आज हमें बुलाया, आपकी बहुत ज़रा नवाजी है। माई प्लेयर। तो सर कुछ क्वेश्चंस आपसे जो मेरा दिल में थे, तो मैंने कहा आपसे, आपकी जो बातें हैं ना सर, वो दिल में घर कर जाती हैं, ऐसी बातें होती हैं। तो सर मैं चाहता हूँ कि कुछ क्वेश्चंस आपसे ऐसे किए जाएं जिससे आम जो आवाम हमें देख रही है यूट्यूब के तवज्जुह से और यूट्यूब के प्लेटफॉर्म पे, तो उसको पता लगे कि किस तरीके से हम लोग लाइफ को जिए, ताकि हमें जो आजकल का जो टेंशन का दौर है, तो वो कैसे, मतलब स्ट्रेस लेवल बहुत ज़्यादा है, बिल्कुल। तो जिस तरह के मतलब हालात चल रहे हैं क्या है, तो उसको कम करने के लिए कोई सर कोई तरीका, कोई हो ऐसा, कोई टिप्स हो, कोई ट्रिक्स हो, कोई जिसमें मतलब पहले हम जब कभी किसी गाँव शाँव में जाएं तो हम देखते हैं कि बड़ी बड़ी उम्र के जो बंदे होते हैं वो बिल्कुल रिलैक्स, सब कुछ चल रहा होता है उनका, बिल्कुल वो टेंशन फ्री होते हैं, गाँव में बैठे होते हैं, बड़ी उम्रें भी माशाल्लाह लंबी होती हैं। और यहाँ पे हम शहरी बहुत ज़्यादा हुआ तो 60 कर लिए तो बस फिर बंदे की टेंशन और वो होता है। तो सर कुछ आप बताएं हमें। बड़ा अच्छा सवाल है। फ़ारूक देखें, बात यह है, अगर हम अपने इर्द गिर्द देखें तो आजकल सबसे ज़्यादा जो कम चीज़ मिल रही है वो है सुकून। लोगों के पास बहुत कुछ है लेकिन सुकून नहीं है। पैसा है, अच्छी जॉब्स हैं, बहुत अच्छा जो है वो लाइफस्टाइल है, लेकिन उसके बावजूद सुकून नहीं है। मैंने बचपन में एक जगह पढ़ा था कि यू कैन बाय अ गुड बेड बट यू कैन नॉट परचेज स्लीप। आप मेडिसिन तो खरीद सकते हैं लेकिन सेहत नहीं खरीद सकते। बिल्कुल बिल्कुल सही बात। इसी तरह जब हम इन चीज़ों के ऊपर गौर करते हैं तो हमारे पास एक चीज़ आती है, वो है सुकून। बिल्कुल अब सुकून क्यों नहीं है? जो आप कहा कि लोगों के चेहरों पे बड़ा अच्छा सुकून था, तो उसके पीछे आप देखें ना तो लोग अल्लाह के बहुत करीब थे। हम एक बात करते हैं, अक्सर आपने भी पढ़ी होगी, मैंने भी पढ़ी है कि मकान कच्चे थे और लोग सच्चे थे। ठीक है। क्या बात। इसी तरह से अगर हम थोड़ा सा गौर करें ना तो उनकी ज़िंदगी में एक चीज़ हमें नज़र आती है, और वो है अल्लाह के साथ जुड़ा हुआ ताल्लुक़। हर लम्हा अल्लाह के साथ जुड़े रहना। आज हमारे दौर में हमारे पास बहुत सी हमारी विशेज़ हैं, हमारे ड्रीम्स हैं। हम एक चीज़ को हासिल करने की कोशिश करते हैं, जब वो मिल जाती है तो 10 दिन के बाद उसका चार्म ख़त्म और अगली चीज़ के लिए कोशिश स्टार्ट। ठीक है, ज़िंदगी का यही नाम है कि तहरीक में रहना, लेकिन हम एक चीज़ के साथ-साथ दूसरी चीज़ की तरफ जब मुतवज्जो रहते हैं, वो उसको पाने के बाद अगली चीज़, उसके बाद अगली चीज़, तो अल्टीमेटली होता क्या है कि हम एक जद्दोजहद में रहते हैं, जो कि होना चाहिए, लेकिन हमें सुकून नहीं मिलता। जब हमें सुकून नहीं मिलेगा तो हमारे लिए वो तमाम कामयाबियां और उन तमाम चीज़ों का हासिल बिल्कुल ला हासिल और बेमानी हो जाता है। जब मैंने डिफरेंट चीज़ों को करता रहा तो मेरे जहन में फिर अल्टीमेटली एक चीज़ आई, और वो चीज़ क्या थी? अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल कुलूब। बेशक दिलों का जिक्र, दिलों का सुकून अल्लाह के जिक्र में है। अब जब हमने इसके ऊपर गौर किया और इसके ऊपर आप गौर करते जाएं तो आपको एक और चीज़ सामने आती है, और वो अल्लाह का वादा है। और वो क्या है कि वज़्कुरूनी अज़्कुरुकुम, तुम मेरा जिक्र करो मैं तुम्हारा जिक्र करूंगा। जब हम अल्लाह का जिक्र करते हैं और हमें दिल का इत्मीनान या सुकून मिलता है, तो उसके साथ साथ होता क्या है कि जब हम उसका जिक्र कर रहे होते हैं तो वो हमारा जिक्र फरमाता है। हम खलवत में करते हैं तो वो भी खलवत में करता है, हम महफिल में करते हैं तो वो भी फरिश्तों के सामने करता है। और ये अल्लाह का वादा है, 4 वादों में से एक वादा है, अज़्कुरूनी अज़्कुरुकुम, तुम मेरा जिक्र करो मैं तुम्हारा जिक्र करूंगा। और फिर इसके ऊपर फिर जब हम बात करते हैं ना कुरान पाक की, तो कुरान पाक एक मुकम्मल ज़ाब्ता हयात इसलिए कहा जाता है कि हर सवाल, हर पहेली, हर चीज़ का जवाब है। और मैं यहाँ पे एक बात ज़रूर आपको कहूँगा कि हम लोग अक्सर कहते हैं कि कुरान में शायद इस्लाम के 5 अरकान जो हैं, पिलर्स हैं, उनका हुक्म
ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ کیا ہے، اگر آپ قرآن پاک کو اس طرح سے پڑھیں کہ یہ آپ کے لیے ہی اترا ہے تو آپ یقین کریں آپ کو اپنے ماضی، حال اور مستقبل سب کا حل نظر آنا شروع ہو جائے گا. اور یہ پریکٹس میں نے کی ہے. مجھے جب کوئی مسئلہ مسائل ہو میں قرآن پاک کھولتا ہوں، مجھے نظر آ جاتا ہے اور آپ کو کچھ نہ کچھ اس میں ہدایت کے لیے چیز مل جاتی ہے یا رہنمائی مل جاتی ہے. یہ قیامت تک کے لیے رہنمائی ہے، سب کے لیے. جب اس نے کہا کہ اذکرونی وذکرکم، میرا ذکر کرو میں تمہارا کروں گا، تو اس کے اوپر آگے پھر ایک اور چیز کا اس کا جواب بھی دے دیا کہ جو اللہ کے دوست ہیں، اس کا مفہوم یہ ہے کہ جو اللہ کے دوست ہیں ان کو کسی چیز کا غم اور خوف نہیں ہوتا. تو جب انسان کو کسی چیز کا غم اور خوف نہ رہے تو وہ کب ہوتا ہے؟ جب اسے سکون آ جائے، جب وہ ریلیکس ہو. اور وہ کب ہوتا ہے؟ اقبال نے بھی کہا ہے نا، خود ہی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے. تو بات یہ ہے کہ آپ کو اپنی لو لگانی ہے. کس کے ساتھ؟ اس خالق حقیقی کے ساتھ جو کہ قادر مطلق ہے. اور پھر اس کے ڈیفرنٹ جو نام ہے نا، اگر ہم اس کے اوپر غور کرنا شروع کر دیں تو بڑی مزے کی چیزیں ملتی ہیں. آپ یقین کریں، دیکھیں قرآن پاک سٹارٹ ہوا بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم والا ہے. اب اس مہربان بھی ہے اور نہایت رحم والا بھی ہے، اور اس کے ساتھ ہی اگلی آیت میں پھر کیا کہہ دیا؟ الحمدللہ رب العالمین، تمام جہانوں کا پالنے والا بھی ہے اور رحمان بھی ہے اور رحیم بھی ہے. تو بات یہ ہے کہ اس کے ساتھ لو لگانے کی دیر ہے. آپ کے دل کا اطمینان اور سکون آپ کو خود ہی ملے گا. آپ اس کا ذکر کریں گے، وہ آپ کا ذکر کرے گا. اور ذکر کس کا کیا جاتا ہے؟ ذکر کیا جاتا ہے دوستوں کا. ٹھیک، جس طرح ابھی ہم ساجد صاحب کا ذکر کر رہے تھے، دوست ہے نا ہمارا. بالکل. عاصم صاحب کا ذکر کر رہے تھے، ہمارے دوست ہیں، ہمارے محسن ہیں. تو اسی طرح سے ہم اپنے دوستوں کا ذکر کرتے ہیں. تو جب اللہ ہمارا ذکر کرے گا تو وہ ہمیں کیا بنا لے گا؟ اپنا دوست. اور ویسے بھی اس کے تو نام بھی ہے نا، یا ودودو، دوست رکھنے والا. تو اس کی صفت ہے. جب ہم یا ودودو کہتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ یار اب تو دوست رکھنے والا ہے، ہمیں اپنا دوست بنا لے. اور جب اس کا دوست بن جائے تو انسان کو نہ تو کسی چیز کی کمی رہتی ہے اور نہ کوئی چیز مسئلہ رہتا ہے. لیکن پھر واپس اسی طرف آتے ہیں کہ آپ کو زندگی میں تمام کاوشیں، جدوجہد اور کامیابیوں، اس کے باوجود اگر آپ کو سکون چاہیے تو اس کا ایک ہی حل ہے، اور وہ ہے ذکر اللہ، کہ اللہ کا ذکر. تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے اللہ تعالیٰ کے ذکر کو اپنی عادت بنانے کی، اور اس کے ذکر کو بالکل خلوص کے ساتھ کرنے کی، اسے محسوس کرنے کی، کیونکہ وہ تو شارک سے بھی قریب ہے. ٹھیک ہے نا. تو جب ہم اسے یاد کریں گے تو یہاں پہ ہے، تو وہ تو مطلب بہت قریب ہے. تو اس کا ذکر کریں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے. اور نیچے بیل کا آئیکن دبانا مت بھولیے گا. اگر آپ نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور سبسکرائب کریں، اور لوگوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ لوگوں کے پاس زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ بات پہنچ سکے. اور اپنا جو بھی آپ کی رائے ہو نیچے کمنٹس میں ضرور دیجیے گا تاکہ ہم اس کے اوپر مزید عمل کر سکیں. اور اسی کے ساتھ ساتھ میرے ڈسکرپشن میں، اس میں کمنٹس میں یا ڈسکرپشن میں فاروق کے چینل کا بھی لنک ہوگا. کائنڈلی اسے بھی سبسکرائب کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ لوگوں کو بھی بتائیے، اور ہمارے ساتھ بندے رہیے گا ہماری آنے والی اگلی ویڈیو تک. اپنا اور اپنے ارد گرد لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا. اللہ تعالیٰ سب کا حامی و ناصر ہو. السلام علیکم. تھینک یو فاروق. تھینک یو ویری مچ.